हमारे टीवी चैनल ओ टीवी ओवरसीज टेलीविज़न को अभी सब्सक्राइब कीजिए, घंटी का बटन दबाना मत भूलिए ताकि अहम और मालूमाती वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट इमदाद हुसैन शहजाद, लंदन से आपकी खिदमत में एक मरतबा फिर अस्सलाम वालेकुम अर्ज करता हूं। नाजरीन, कल का दिन इस्लामाबाद की तारीख का बहुत बड़ा दिन था। मैंने अपनी ज़िंदगी में सहाफ़ियों की अमवात पर सिंगल लाइन खबर रखते और चंद अफराद को जनाजों में शरीक होते देखा है, लेकिन ऐसा सहाफ़ी जो शहादत के दर्जे को भी पा गया और उसके जनाजे ने हर आंख अश्क बार कर दी। लाखों लोगों का समंदर इस्लामाबाद की तरफ उमड़ आया। फैसल मस्जिद के अहाते में और उसके इर्द गिर्द बताने वाले बताते हैं कि तिल धरने को जगह नहीं थी और लोग धाड़े मार मार कर रो रहे थे। ये वो लोग थे जो ना तो अरशद शरीफ के भाई थे, ना अरशद शरीफ के कोई खास रिश्तेदार थे, लेकिन वतन से मोहब्बत करने वाले उस सहाफ़ी की शहादत पर, इस बेईमाना कत्ल पर गमज़दा थे, दिलगीर थे और अरशद शरीफ के खानदान का हिस्सा समझते हुए अपने आप को अरशद शरीफ के साथ और उसके खानदान के साथ इस गम में बराबर का शरीक कर रहे थे। पाकिस्तान के दूर दराज इलाकों से लोग जनाजे में शरीक हुए क्योंकि ये एक नाहक कत्ल था और इस नाहक कत्ल के खिलाफ आवाज उठाने के लिए और इस शहीद के जनाजे में शिरकत करने के लिए पाकिस्तान के लोग जोग दर जोग इस शहीद को खराज अकीद पेश करने के लिए फैसल मस्जिद पहुंचे और आंखों ने वो मनाजर देखे कि जो कई साल पहले से की आंखें देख नहीं सकी थी। एक मैंने सिर्फ जनाजा देखा था जो जनरल मोहम्मद ज़ियाउल हक का जनाजा था। वो भी चूंकि सदर पाकिस्तान थे तो वो आमिर, लेकिन सदर पाकिस्तान थे, इसलिए पाकिस्तान की अवाम ने उनके साथ मोहब्बत का इजहार किया और उनका भी बहुत बड़ा जनाजा था। या फिर हमने एक जनाजा देखा मुमताज़ कादरी का कि जो आशिक रसूल थे और उनका भी एक बहुत बड़ा जनाजा था। लेकिन इस्लामाबाद की फजाओं ने फिर एक मंजर देखा और अरशद शरीफ को भी हजारों लाखों सोगवारों की मैयत में सुपुर्द खाफ कर दिया गया और उनकी सुपुर्द खाफ करने के बाद एक ड्रामा भी रचाने की कोशिश की गई कि उनकी कब्र पर आर्मी चीफ की तरफ से फूल और चादरें चढ़ाई गई। हम तो हैरान हैं कि एक तरफ आप प्रेस कॉन्फ्रेंसेस कर रहे हैं, एक तरफ आप बौखलाए हुए हैं और एक तरफ जो है कातिल की कब्र पर मकतूल की तरफ से फूलों की चादरें चढ़ाई जा रही हैं। ये मंजर भी हमारी आंखों ने अपनी जिंदगी में देखना था। नाज़रीन, इसके साथ साथ बड़ा वाकया जो जुमेरात को हुआ वो ये है कि पाकिस्तान की तारीख में पहली मरतबा DGISI डायरेक्टर जनरल इंटेलिजेंस सर्विसेज जो हैं वो टेलीविजन पर आए और उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर डाली। नाज़रीन, मैं लंदन में रहता हूं, यहाँ भी बहुत बड़ी खुफिया एजेंसीज हैं, उनके दफातर हैं, MI6 है, लेकिन हमने अपनी जिंदगी में कभी MI6 के डायरेक्टर को या उनके डायरेक्टर जनरल को किसी किस्म की प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए, पब्लिक के सामने आकर बातचीत करते हुए फिर एक मखसूस सियासी जमात और उसके लीडर पर इल्जामात की बौछार करते हुए और उसको डिस्कस करते हुए कभी नहीं देखा। ये मंजर, ये रवाज भी पहली मरतबा पाकिस्तान में डाल दिया गया और ऐसी बोंगी प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई। एक डब्बा फिल्म जो है वो बुध की शाम चलाई गई, जो फैसल वाडवा ने जिसकी प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए वो भी एक डब्बा फिल्म थी और वो फिल्म इतनी बुरी तरह नाकाम हुई। आपने कभी अगर देखा हो तो पहले शो के बाद किसी भी डायरेक्टर का मुंह लटका हो तो आप समझ जाते हैं कि इसकी फिल्म पहले शो के बाद ही डब्बा हो गई, यानी डब्बों में बंद हो गई और अब कभी भी किसी सिनेमा की जीनत नहीं बन सकेगी। फैसल वाडवा की प्रेस कॉन्फ्रेंस भी जब डब्बा हो गई तो कल की प्रेस कॉन्फ्रेंस में हदायतकार का मुंह उतरा हुआ था, खास तौर पर फिल्म साज का मुंह उतरा हुआ था, क्योंकि उसको जब फिल्म डब्बा हो जाए तो फिल्म साज की रकम डूब जाया करती है। तो जब प्रेस कॉन्फ्रेंस में आप गौर से देखें कि जिस फिल्म साज ने ये फिल्म चलाने की कोशिश की उसके मुंह पे हवाइयां उड़ रही थी और इतना बौखलाया हुआ था
کہ محسوس ہو رہا تھا کہ دال میں کچھ کالا ہی نہیں ہے بلکہ پوری کی پوری دال ہی کالی ہے۔ ڈی جی آئی ایس پی آر جن کی یہ ذمہ داری ہے کہ پریس کو معاملات سے باخبر رکھنا، وہ ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں۔ آپ غور سے دیکھیں، آپ میری طرف دیکھیں، میں آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کر رہا ہوں، لیکن یہ آنکھیں جھکا کر، سر جھکا کر، نہ جانے شرمندہ ہے اپنے ضمیر کے ہاتھوں، یا پھر کیا ان کے اندر شرمندگی ہے کہ جس کی وجہ سے یہ سر جھکا کر، آنکھیں جھکا کر بات کر رہے ہیں۔ اور اس پریس کانفرنس میں عجیب بات کی گئی عمران خان کے بارے میں کہ وہ ہمیں ایکسٹینشن دینا چاہتے تھے۔ عمران خان نے اس کا جواب بھی دے دیا۔ انہوں نے کہا کہ جب ہم نے ان سے پوچھا کہ آپ حکومت کو گرا کر ایکسٹینشن دینا چاہ رہے ہیں تو آپ سیاسی عدم استحکام نہ پیدا کریں تو ہم آپ کو ایکسٹینشن دے دیتے ہیں۔ تو اس میں کون سی ایسی بات تھی کہ جب آپ کسی کے ساتھ کسنمکھی ہو کر کوئی معاملہ کرنا چاہتے ہیں اور وہ آپ کو پرامن طریقے سے یہ مشورہ دیتا ہے کہ ہم بات چیت کے ذریعے اس مسئلے کو حل کر لیتے ہیں، تو اس میں کون سی ایسی حیرت والی بات ہے جس پر آپ پریس کانفرنس کر کے عمران خان کو تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں؟ لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک اور بڑی اہم بات جو ہے، وہ بڑی قابل ذکر بات، کہ آپ کے ملک میں کئی سیاسی جماعتیں ہیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی ہے، آصف علی زرداری نے ایک مرتبہ کہا تھا کہ میں اینٹ سے اینٹ بجا دوں گا، اور اس کے ساتھ ساتھ کئی مرتبہ نواز شریف نے کہا کہ باجوہ تمہیں حساب دینا پڑے گا۔ آپ نے ان کا تو کسی جگہ پر بھی نام نہیں ڈالا۔ اور ابھی کل یا پرسوں ہی کی بات ہے کہ لاہور میں آسما جہانگیر کانفرنس کے سیشن کے دوران جو لوگ وہاں موجود تھے، جن میں حامد میر جعفر بھی موجود تھا، اور بھی لوگ وہاں موجود تھے، وہاں منظور پشتین نے، یا منظور پشتین جو ہے، اس نے پاکستان کی فوج کے خلاف کیا نازیبا زبان استعمال کی، نعرے لگائے گئے کہ یہ جو دہشت گردی ہے، اس کے پیچھے وردی ہے، لیکن آپ کی ناک کے تلے سے نکل جاتا ہے، آپ کے پاس سے گزر جاتا ہے، آپ کو گالی دے کے آپ کی قمیض کا کونا کھینچ کے نکل جاتا ہے، لیکن آپ اس کو کچھ نہیں کہتے، یا تو پھر آپ اس سے ڈرتے ہیں، اور یا پھر آپ خاص طور پر عمران خان کو نشانہ بنانا چاہتے ہیں۔ پاکستان میں نواز شریف کی سیاسی جماعت ہے، پاکستان میں پیپلز پارٹی ہے، مولانا فضل، جنہوں نے ہمیشہ اداروں کو اور اداروں کے سربراہان کو گالیاں دی ہیں، ریکارڈ پہ موجود ہے۔ آپ ان کو تو کچھ کہتے نہیں ہیں، اس پہ تو پریس کانفرنس کرتے نہیں ہیں، لیکن آپ بڑے تم تراک کے ساتھ ایک پینٹ کوٹ پہن کے، اور آپ کا چہرہ آپ کی ہر بات کی نفی کر رہا ہے، آپ کی آنکھوں کے گرد سیاہ حلقے پڑ چکے ہیں، یوں لگتا ہے کہ آپ ساری رات سوئے نہیں، آپ کو ارشد شریف کے قتل نے گھبرا کر رکھ دیا ہے، اور آپ کی نیندیں حرام کر کے رکھ دی ہیں۔ اس نظام کو، اس سسٹم کو، اس رجیم کو، اور اس آمریت نما رجیم کو ارشد شریف نے بالکل جھنجھوڑ کر رکھ دیا ہے، اور آپ کی آنکھیں، آپ کا حلیہ، آپ کی باڈی لینگویج یہ بتا رہی ہے کہ یہ خون اب بولے گا، یہ ناحق خون جو ہوا ہے یہ خون ہی حساب لے گا، ہر اس شخص سے حساب لے گا جو اس ناحق خون کا ذمہ دار ہے۔ اور ارشد شریف کی والدہ نے جیسا کہ کہا کہ سلمان اقبال نے ہماری بہت مدد کی اور ہمارا بڑا ساتھ دیا، اب آپ سلمان اقبال کے پیچھے پڑ گئے ہیں، اور سلمان اقبال جو ایئر وائی کے چیئرمین ہیں ان کو گرفتار کرنا چاہتے ہیں۔ ناظرین، اطلاعات آنے تک یہ بھی اطلاعات تھی کہ پاکستان کے نامور صحافی چودھری غلام حسین کو بھی گرفتار کر لیا گیا ہے۔ اب تم کس کس کو پکڑو گے؟ ہر کوئی ارشد شریف بن جائے گا، جس کو پکڑنے کی کوشش کرو گے وہی آپ کے لیے سبق آموز بن جائے گا۔ اور اب جو ہے پاکستان کا بچہ جان چکا ہے، آپ کے چہروں سے نقاب اتر گئے، آپ نے خود اتارے، آپ نے یہ نقاب۔ اچھا، پھر ایک اور بات، بڑی اہم بات ہے ناظرین، جس میں یہ کسی نے یہ پوائنٹ کسی ٹی وی چینل پہ ریز نہیں کیا جو میں کرنا چاہتا ہوں۔ آج ڈی جی آئی ایس آئی نے یہ کہا کہ آپ لوگ ہمیں چھپ کے ملتے ہیں، تو یہ بیانیہ جو اعجاز الحق نے کچھ دن پہلے کہا تھا کہ شہباز شریف جو ہے وہ ڈکی میں چھپ کر جرنیلوں کو ملا کرتا تھا، اور اس سے پہلے بھی یہ باتیں آتی رہی کہ چودھری نثار کے ساتھ برقع پہن کر گیٹ نمبر 4 راولپنڈی جی ایچ کے چکر لگاتا رہا، تو آج تو آپ نے یہ خود کہہ دیا کہ سیاستدان ہمیں چھپ کر ملتے ہیں۔ عمران خان تو آپ کو چھپ کر نہیں ملا، عمران خان تو بنی گالا میں رہتا ہے، جب بھی ملتا ہے اپنے گھر میں ملتا ہے، لیکن آپ کو چھپ کر ملنے والوں کے نام آپ نے خود بتا دیے۔ آپ نے یہ بتا دیا کہ اعجاز الحق کی بات ٹھیک تھی، اعجاز الحق ٹھیک کہہ رہا تھا کہ سیاستدان آپ کو گاڑی کی ڈکی میں چھپ کر، گاڑی کی ڈکی میں بند ہو کر ملنے آتے ہیں، اور وہ کون ہے؟ وہ آپ کو پتہ ہے، شہباز شریف، سپیڈ کرائم وزیر اعظم، وہ ہیں جو آپ کے اعجاز الحق نے نشاندہی کی تھی، آپ نے اس کو بالکل سچ ثابت کر دیا، آپ نے اپنی زبان سے اقرار کر لیا
کہ सियासतदान आपको मिलने आते हैं, और उन्हीं सियासतदानों को जो आपसे मिलने आते हैं आपने रजीम चेंज का हिस्सा बना दिया। और फिर आप कहते हैं कि साइफर की कोई हैसियत नहीं है। आप जब साइफर की हैसियत नहीं थी तो आप आज 4, 5, 6 महीने के बाद क्यों बोल रहे हैं? आपने कैबिनेट की मीटिंग में जब इमरान खान ने आपको ये बताया कि साइफर आया है, और जब आपको कौमी सलामती कमेटी की मीटिंग में बताया, तो आप उस वक्त क्यों नहीं बोले कि ये कोई खतरा नहीं है, इसका कोई वजूद नहीं है? लेकिन जब आपको रजीम चेंज करने का हुक्म दिया गया, और ये हुक्म जब आपको अंकल साम और अमेरिका की तरफ से दिया गया, तो फिर आपने साइफर के बारे में ऊट पटांग बातें करना शुरू कर दी। अभी वो यही हैं, अभी वो कहीं नहीं गए। पाकिस्तान के सफीर मिस्टर मजीद, खालिद मजीद या उनका क्या नाम है, आप उनको ले आए। आप बड़ों बड़ों को पकड़ लेते हैं, आप दुबई से लोगों को कीनिया भेजने का मशवरा देकर मरवा देते हैं। आप उनको भी पकड़ लें, आपके हाथ बड़े लंबे हैं, उनको पकड़ के उनको टीवी पर ले आए और बताएं लोगों को कि ये हैं जिन्होंने हमें बताया था कि साइफर आया है, और वो बता दें कि साइफर की कोई हैसियत नहीं है। आप ये बातें क्यों कर रहे हैं? अब आप आवाम को बेवकूफ बनाना छोड़ दें। अब बच्चा बच्चा, यकीन मानिए मैं छोटे छोटे बच्चों से भी बात करता हूं तो उसकी उंगली भी आपकी तरफ उठती है, उसकी उंगली भी आपकी निशानदेही करती है और कहती है कि ये है वो शख्स, ये है वो लोग जो रजीम चेंज ऑपरेशन के पीछे थे और जिन्होंने इमरान खान की जमहूरी हुकूमत का तख्ता उलट दिया, और अब जो है वो ऐसे लोगों को अवाम पर मुसल्लत कर दिया जो मुजरम है, और जो कौम के भी मुजरम हैं, जो मुआशरे के भी मुजरम हैं। लेकिन आप याद रखिए, मैं फिर कह रहा हूं, बार बार कह रहा हूं कि आप तो ये सोच रहे हैं कि आज आपने पेंट कोट पहनकर उस बात का मजारा करने की कोशिश की कि शायद अगले आर्मी चीफ आप बनना चाहते हैं। असल में इस सारी कहानी के पीछे जो चेहरा है वो आपका है, गुज्जर खान के, कंत्रीला के जनाब साहब, ये आप हैं, ये आप। वो कौन था? अरशद शरीफ ने पूछा था, वो कौन था जिसने 9 अप्रैल की रात अदालतों के बाहर प्रिजन वैन खड़ी की थी? वो कौन था जिसने इमरान खान को जुदोकोप किया था? वो आप थे। आप जो है अब भी कहते हैं, आप कहते हैं अरशद शरीफ पाकिस्तान में महफूज था। अगर अरशद शरीफ पाकिस्तान में महफूज था तो हमारे बाकी दोस्त पाकिस्तान से क्यों चले आए? आप उनको फूलों के हार लेकर एयरपोर्ट पर रिसीव करने के लिए आ जाए, हम उनको भेज देते हैं। कुरान पर हलफ उठाकर कहेंगे उनको कोई कुछ नहीं कहेगा, हम उनकी मिन्नत तल्ला करके उनको अपने मुल्कों में भेज देते हैं। आपने तो पाकिस्तान में मौजूद चौधरी गुलाम हुसैन को गिरफ्तार कर लिया, एक बूढ़े शख्स को जिसके किसी को कोई खतरा नहीं हो सकता। तो अरशद शरीफ तो फिर जवान खून था, और वो एक ऐसा खून था जो अब किसी ना किसी की गर्दन पर आएगा, और वो खून जरूर बोलेगा। और जो मैं कहा करता हूं कि जुल्म फिर जुल्म है, बढ़ता है तो मिट जाता है, खून फिर खून है, टपकेगा तो जम जाएगा। अब ये खून जमने के दिन आ रहे हैं, जुल्म के मिटने के दिन आ रहे हैं। मुझे बहुत सारे लोग मशवरा देते हैं, मेरे अजीजों कारब कहते हैं कि आप जरा हाथ थोड़ा रखें। भाई क्या हाथ थोड़ा रखें? ये पाकिस्तान के दुश्मन हैं, हम पाकिस्तान के दोस्त हैं। ये पाकिस्तान की सालमियत के खिलाफ, हम पाकिस्तान की बका के हकदार हैं। हम किस तरह हाथ थोड़ा रखें? ये वो लोग हैं जिन्होंने हमें बताया कि मोहसिन डावर, मंजूर पश्तीन और ये सारे लोग गद्दार हैं। अब ये हमें कहते हैं कि वो हमारे दोस्त हैं। किस तरह ये बात मान ले? नाज़रीन, अगर अरशद शरीफ पाकिस्तान ना छोड़ता, अगर अरशद शरीफ पाकिस्तान से बाहर ना जाता, तो यकीनन पाकिस्तान में भी उसके लिए बहुत सारी मुश्किलात होती। और आप तो माहिर हैं, आपने तो लापता अफराद का आज तक पता नहीं चला किधर गए। वो बेचारी वो जो थी, वो क्या कहते हैं, खातून, वो अपने खामद को तलाश करते करते इस्लामाबाद की सड़कों पर रोती बिलकती सिसकती रही, आपके सामने सिसकती रही। आप मुल्क की हिफाजत की। आप कहते हैं कि कल अगर कुछ खून खराबा हुआ तो पाक फौज का अदारा अपनी जिम्मेदारियां पूरा करेगा। तो जब लापता अफराद का मामला था, औरतें सड़कों पर सिसकती थी, रोती थी, बिलकती थी, आपने अपनी जिम्मेदारियां क्यों नहीं पूरी की? क्योंकि आप खुद तो इस बात के जिम्मेदार थे कि वो लोग जो लापता हुए वो कहाँ थे। आप खुद तो उन लोगों को मारने, पीटने, किसी की भुएं काटने, किसी के बाल काटने, किसी के ऊपर वो जो होती है वो वेगो वैन वो चढ़ाने, आप इन चीज़ों को जानते हैं। आप जिम्मेदार नहीं होंगे तो जानते ज़रूर हैं। और अगर आप जानते हैं तो उस वक्त आपकी पाकिस्तान की सालमियत की मोहब्बत कहाँ चली जाती है? इमरान खान लॉन्ग मार्च करे तो आपको पाकिस्तान की सालमियत की मोहब्बत नजर आ जाती है। आप वो जो है मौलवियों से लॉन्ग मार्च करवाएं, धरना करवाएं, आप उनको एक हजार रुपया देकर उठाते हैं। ये वीडियोस मौजूद है, मैं तो नहीं कह रहा, ये इल्जाम तराशी नहीं है, ये तो वीडियोस मौजूद है। किसने हजार रुपया देकर उनको फैजाबाद से उठवाया? इमरान खान की। आपको इसलिए तकलीफ है कि इमरान खान पाकिस्तान की बात करता है,
عمران خان نے آپ سب کو ننگا کر دیا ہے، ننگا کر کے عوام کے سامنے کھڑا کر دیا ہے۔ اور جو لوگ آپ کو ڈرٹی ہیری کہہ رہے ہیں، یہ کوئی غلط نہیں کہہ رہے، آپ کو ناظرین آج بتا ہی دیں کہ عمران خان نے ایک لفظ استعمال کیا، ڈرٹی ہیری۔ تو ڈرٹی ہیری کون ہے؟ یہ ایک فلم کا کردار تھا جو کہ لوگوں سے اور جو ہے لوگوں کو قتل عام کرتا تھا اور ان سے انتقام لیتا تھا، اس لیے ڈرٹی ہیری کا نام استعمال کرنا بالکل مناسب ہے۔ ڈرٹی ہیری صاحب کان کھول کر سن لیں کہ اب پاکستان کی عوام جاگ چکی ہے، اب پاکستان کے کونے کونے میں ارشد شریف پیدا ہونے والا ہے، اور یہ ارشد شریف آپ کو سونے نہیں دے گا، یہ ارشد شریف آپ کی نیندیں حرام کر دے گا، آپ کی دنیا بھی خراب کر دے گا، آخرت تو آپ کی خراب ہو ہی چکی ہے۔ اور اب آپ مہربانی کریں، اب آپ نے بہت مال بنا لیا ہے، اب آپ اس قوم پر رحم کریں اور اس قوم کا جان اس کی چھوڑ دیں، اور اپنے یہ جرائم پیشہ لوگوں کی سرپرستی بھی چھوڑ دیں۔ ان بدماشوں کو، ان غنڈوں کو، ان چوروں کو، ان قاتلوں کو جو آپ نے پاکستان کے سر پر بٹھا دیا ہے، پاکستان کی عوام کے سر پر بٹھا دیا ہے، ان سے عوام کی جان چھڑا دیں۔ جو بیرون ملک رہنے والے پاکستانی ہیں خوف زدہ ہیں، اپنے ملک جانے سے خوف زدہ ہیں۔ آپ کہتے ہیں ارشد شریف وہاں محفوظ تھا، بیرون ملک رہنے والے پاکستانی اپنے کنٹری میں جانے سے خوف زدہ ہیں۔ آپ بتائیں، ارشد شریف محفوظ تھا تو شہباز گل کو کرنٹ کس نے لگوایا؟ اعظم سواتی کو کرنٹ کس نے لگوایا؟ شہباز گل کو برہنہ کر کے کس نے مارا پیٹا؟ آپ بتائیں، آپ تحقیقات کریں، آپ طاقتور ہیں، طاقت کا استعمال کریں، تحقیقات کریں، نکالیں، ان لوگوں کو پکڑ کر لائیں کہ جنہوں نے ان کے ساتھ ظلم کیا۔ اور وہ جمیل فاروقی ہمارے دوست ہیں، ان کو ننگا کر کے کس نے مارا؟ جو بولتا آپ اس کی زبان بند کرنا چاہتے ہیں، کہتے ہیں ارشد شریف محفوظ تھا، پاگل بنا رہے ہیں لوگوں کو۔ اب آپ خود پاگل ہونے والے ہیں، اب آپ جو پینک ہو چکے ہیں، آپ نے پینک ہو کر جو ہے نا ارشد شریف کو نشانہ بنوایا ہے، اور یہ کروایا ہے، آپ نے کروایا ہے۔ میں بالکل اس بات کو کہنے کے لیے بالکل برملا کہہ رہا ہوں کہ یہ آپ طاقتور لوگوں نے کروایا ہے، آپ وہ ان لوگوں نے کروایا ہے جو ساری سازش کے پیچھے ہیں، اور یہ وہی لوگ ہیں جن کو اب عوام پہچان چکی ہے، ان کے چہروں سے نقاب اتر چکے ہیں، اور یہ اس کے ذمہ دار ہیں۔ یہ الزام تراشی نہیں ہے بلکہ ذمہ داری ہے۔ اگر نہیں ہے میں سمجھتا ہوں کہ آپ اس کے ذمہ دار نہیں ہیں، یہ بھی ہم مان لیتے ہیں کہ یہ آپ اس کی سارے معاملات کے ذمہ داری۔ تحقیقات کروائیں، شفاف تحقیقات کروائیں، ان لوگوں کو کیفر کردار تک پہنچائیں۔ لیکن آپ نے تو کیا کہ ارشد شریف کا جنازہ آیا تو آپ نے ایئرپورٹ پہ جا کے تو پورا ایئرپورٹ اپنے کنٹرول میں کر لیا، ارشد شریف کا جو گھر ہے اس کو اپنے پورے کنٹرول میں کر لیا، لوگوں کو بولنے نہیں دے رہے، لوگوں کو بات نہیں کرنے دے رہے، پھر بھی کہتے ہیں کہ آپ ذمہ دار نہیں ہیں۔ بالکل نہیں، بالکل اب عوام بیوقوف نہیں بنے گی۔ پاکستان کی سالمیت کے لیے عوام اب سڑکوں پر ہوگی۔ اب عوام یہ لانگ مارچ جو کل شروع ہونے جا رہا ہے، یہ پاکستان کی تاریخ کا ایک بہت بڑا لانگ مارچ ثابت ہوگا، اور یہ سب کی نیندیں اڑا کے رکھ دے گا۔ پاکستان زندہ باد۔ آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کر کے ہماری لیٹسٹ ویڈیوز کے بارے میں اپڈیٹ جانیں۔